इंडीज ने दूसरे टेस्ट में पाकिस्तान को 120 रन से शिकस्त दे दी। वेस्ट इंडीज ने 35 साल बाद पाकिस्तान की सरजमीन पर टेस्ट मैच जीत लिया। 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर। वेस्ट इंडीज के 254 रन के हदफ में कौमी टीम 133 रन पर ढेर। बाबर आजम 31 रन बनाकर टॉप स्कोरर रहे। मोहम्मद रिजवान ने 25, कामरान गुलाम ने 19 और सलमान आगा ने 15 रन बनाए। कप्तान शान मसूद और मोहम्मद हुरैरा 2-2 रन बनाकर चलते बने। पाकिस्तान की तमाम विकेट स्पिनर्स ने हासिल की। स्पिनर जोमेल वॉर्किन ने 5 और केविन स्निकलर ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। सुप्रीम कोर्ट ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों पर नोटिस जारी कर दिए। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों की समाअत दरख्वास्त गुजारों की जानिब से फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा। आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक फुल कोर्ट नहीं बन सकता। आईनी बेंच में जजेस की नामजदगी जुडिशल कमीशन करता है। जुडिशल कमीशन ने जिन जजेस को आईनी बेंच के लिए नामजद किया वो सब इस बेंच का हिस्सा हैं। जस्टिस जमाल मंदुखिल के रिमार्क्स, फुल कोर्ट के मामले पर आप खुद कंफ्यूज हैं। आप इस बेंच को ही फुल कोर्ट समझें। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का वुकला से मुतालबा। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा, फुल कोर्ट तश्कील देने पर पाबंदी तो कोई नहीं। 26वीं तरमीम इख्तियारात की तकसीम के उसूल के खिलाफ है। फैसल सिद्दीकी के दलाइल, 26वीं तरमीम के लिए कुल मेंबर्स पर वोटिंग हुई या दस्तयाब मेंबर्स पर। जस्टिस जमाल मंदुखिल का इस्तफसार, दस्तयाब अराकीन पर वोटिंग हुई। वकील फैसल सिद्दीकी का जवाब। जस्टिस आयशा मलिक ने पूछा, क्या ऐवान में तमाम सूबों की नुमाइंदगी मुकम्मल थी? वकील ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा की सेनेट में नुमाइंदगी मुकम्मल नहीं थी। फुल कोर्ट की तश्कील और अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर करने की दरख्वास्त पर नोटिस जारी। केस की मजीद समाअत 3 हफ्ते के लिए मुलतवी। एडिशनल रजिस्ट्रार तौहीन अदालत केस से डिस्चार्ज। सुप्रीम कोर्ट ने कमेटीज के इख्तियारात पर फुल कोर्ट तश्कील देने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भेज दी। अदालत ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल के खिलाफ तौहीन अदालत कार्रवाई का महफूज फैसला सुना दिया। एडिशनल रजिस्ट्रार की जानिब से जानबूझकर अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं की गई। जजेस की इंतजामी कमेटी किसी अदालत से केस वापस नहीं ले सकती। जजेस की इंतजामी कमेटियाँ किसी अदालती हुक्म को खत्म करने का इख्तियार भी नहीं रखती। एक कमेटी ने अदालती हुक्म नजरअंदाज किया करके केस वापस लिया। दूसरी कमेटी ने भी अदालती अहकाम के खिलाफ जाकर केस अपने पास लगाया। बादी नजर में तौहीन अदालती कार्रवाई जजिस कमेटियों के खिलाफ होती है। जजिस कमेटियों के खिलाफ तौहीन अदालती कार्रवाई नहीं की जा रही। फुल कोर्ट तश्कील देना चीफ जस्टिस की जिम्मेदारी है। जिस केस को मुकर्रर ना करने पर तनाज़ा हो वो दोबारा फरवरी में असर बेंच में लगाया जाए। अदालती फैसला। एडिशनल रजिस्ट्रार नजर अब्बास के खिलाफ तौहीन अदालत केस का 20 सफ़ा पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी। नौ मई और 26 नवंबर पर कमीशन न बनाने पर हमने मुज़ाकरात खत्म किए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुद्दत मुलाजमत खत्म हो चुकी, उन्हें इस्तीफा देना चाहिए। स्पीकर असेंबली और चेयरमैन सेनेट को लिखे खत का कोई जवाब नहीं आया। 26वीं तरमीम पर जजेस भी बोल रहे हैं। टीका एक्ट सहाफियों के गले का फंदा है। अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली उमर अयूब की मीडिया टॉक। कहा, अल-यमीन गंडापुर बहादुर वजीर आला है। जुनेद अकबर पार्टी को अच्छे तरीके से चलाएंगे। PTI मुत्तहिद है। बानी PTI और बुशरा बीबी की इद्दत निकाह केस में बरियत के खिलाफ खबर मानिका की अपील। बानी PTI के वुकला का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आजम खान पर एतराज। आप ये केस सेशन कोर्ट में सुन चुके और एडवाइस ऑर्डर दे चुके हैं। शुएब शाहीन का जस्टिस आजम खान से मुकालमा। अदालत ने केस वापस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास भिजवा दिया। जस्टिस आजम खान ने रिमार्क्स दिए, हमने एक ऑर्डर के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त सुनी थी। नया बेंच तश्कील देने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भेज देते हैं। एडिशनल सेशन जज ने 13 जुलाई 2024 को बानी PTI और बुशरा बीबी को इद्दत निकाह केस में बरी कर दिया था। डेज का बहाना करके या किसी और वजह से वो मुज़ाकरात को जारी नहीं रखना चाहते। स्पीकर साहब को इन्होंने अभी तक फॉर्मली अपने फैसले से आगाह नहीं किया। उन्होंने 3 मीटिंग्स के दौरान ये नहीं कहा हरगिज़ कि अगर आप जुडिशल कमीशन का ऐलान नहीं करेंगे तो हम चौथी मीटिंग में नहीं आएंगे। अगर वो ये बात कहते तो हम वो एलामिया में डलवा देते। ये एक नॉन सीरियस सा एटीट्यूड है, तमाशा सा बना दिया है उन्होंने, सर्कस का रंग दे दिया है इस संजीदा मश्क को।
پی ٹی آئی کے مطالبات پر جواب مذاکرات میں ہی دیں گے، ہو سکتا ہے ہمارا جواب پی ٹی آئی کی خواہشات کے مطابق ہو۔ پی ٹی آئی دوبارہ سڑکوں پر آنا چاہتی ہے تو آئے، ہم بھی ان سے آئین اور قانون کے مطابق نمٹیں گے۔ پی ٹی آئی مذاکرات کے نام پر سرکس اور تماشا لگا رہی ہے۔ مذاکراتی کمیٹی میں ایک بار بھی مطالبہ نہیں کیا، اگر کمیشن نہ بنا تو چوتھی نشست میں نہیں بیٹھیں گے۔ پیکا ایکٹ پر صحافیوں کا اعتماد میں لینا چاہیے۔ ترجمان حکومتی مذاکراتی کمیٹی سینیٹر عرفان صدیقی کی پروگرام ٹو نائٹ ود سمر عباس میں گفتگو۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا، پی ٹی آئی 28 جنوری کی میٹنگ کا انتظار کر لیتی تو بہتر تھا۔ حکومت بانی سے مذاکراتی کمیٹی کی ایک بھی ملاقات نہیں کرا سکی۔ مارچ میں اپوزیشن اتحاد کے ساتھ پی ٹی آئی دوبارہ سڑکوں پر ہوگی۔ اسٹیٹ پاور کی طرف واپس جائیں گے اور امید یہ ہے کہ اس بار یہ ذرا وائڈ ہوگی، اس میں اور جماعتیں بھی شامل ہوں گی اور جو ایک گرینڈ پولیٹیکل الائنس بنانے کی طرف جو بڑھ رہی ہے پارٹی، اس کو بنا کے اور پھر میرا یہ خیال ہے کہ مارچ تک جو ہے وہ ڈی چوک دوبارہ منزل ہو۔ ملتان کے علاقے فہد ٹاؤن میں گیس کنٹینر دھماکے سے پھٹ گیا، ہلاکتوں کی تعداد 6 ہو گئی، 30 زخمی، متعدد افراد کی حالت تشویشناک، آگ سے کئی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا۔ فائر بریگیڈ کی 16 گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا، آگ سے قریبی گودام بھی لپیٹ میں آ گئے۔ کنٹینرز کے ٹکڑے گھروں میں گرنے سے شہری زخمی ہوئے، علاقے میں بجلی اور گیس کی سپلائی بند۔ واقعے کا مقدمہ تھانہ مظفر آباد میں درج، کمشنر کی سربراہی میں تحقیقات کے لیے 5 رکنی کمیٹی قائم۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا ملتان میں گیس کنٹینر پھٹنے سے شہریوں کی اموات پر اظہار افسوس۔ صدر مملکت کا جاں بحق افراد کے اہل خانہ کے ساتھ اظہار ہمدردی۔ وزیر اعظم کی زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا۔ وزیر اعظم کی باوزر پھٹنے کی وجوہات جاننے اور مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کی ہدایت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکی کانگریس کی فائنانس کمیٹی کے ممبر الیگزینڈر گرین سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، پاک امریکہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ نے افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی اور دراندازی کے واقعات سے آگاہ کیا۔ محسن نقوی نے امریکی کانگریس مین الیگزینڈر گرین کے فلسطین ایشو پر اصولی موقف کو بھرپور سراہا، کہا پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں گرم جوشی آ رہی ہے، پاک امریکہ تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ نئے سال کی پہلی مانیٹری پالیسی کا اعلان آج ہوگا، شرح سود میں 1.5 سے 2% کمی کا امکان، اس وقت شرح سود 13% ہے۔ مانیٹری پالیسی کا اعلان گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد پریس کانفرنس میں کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا غزہ سے فلسطینیوں کو مستقل بے دخل کرنے کا گھناؤنا منصوبہ، لاکھوں فلسطینیوں کو اردن اور مصر میں بسانے کا پلان، کہا اردن اور مصر لاکھوں فلسطینیوں کو پناہ دیں، غزہ کی پٹی میں سب کچھ تباہ ہو چکا ہے، الگ جگہ گھروں کی تعمیر چاہتے ہیں، ہمسایہ ممالک غزہ کے شہریوں کو پناہ دیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کا اردن کے شاہ عبداللہ سے ٹیلی فونک رابطہ، کہا غزہ کی صورتحال تباہ کن ہے، چاہتا ہوں کہ مصر بھی غزہ کے پناہ گزینوں کو قبول کرے، جلد مصر کے صدر عبدالفتاح السیسی سے بھی بات کروں گا۔ اور فلسطینی عوام نے امریکی صدر کا پلان مسترد کر دیا، اردن نے غزہ سے فلسطینیوں کی بے دخلی کے منصوبے کی مخالفت کر دی، اردن پہلے ہی مقبوضہ علاقوں سے بے دخل لاکھوں فلسطینیوں کی میزبانی کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ ایمن صفادی کا بیان، حماس کی بھی ٹرمپ کی غزہ سے فلسطینیوں کو مصر اور اردن منتقل کرنے کے بیان کی مذمت، تعمیر نو کی آڑ میں کوئی تجویز قابل قبول نہیں، ہمارا مطالبہ آزاد فلسطینی ریاست ہے۔